हेलो स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। बेटे आज के हमारे लेक्चर का ताल्लुक क्लास 9th इंग्लिश लिटरेचर और हमारा यूनिट नंबर 7 चल रहा है जो कि सुल्तान अहमद मस्जिद है। सो आज हम इस लेक्चर के अंदर पैराग्राफ नंबर 5 टू ऑनवर्ड की ट्रांसलेशन करेंगे। सो बेटा इंग्लिश लिटरेचर के हिसाब से 9th क्लास का ये हमारा लेक्चर नंबर 15 है। सो वो दोस्त जो आज हमें पहली बार ज्वाइन कर रहे हैं, सो बेटा उनसे गुजारिश है कि एक नज़र वो लेक्चर नंबर 14 को ज़रूर देखें, क्योंकि लेक्चर नंबर 14 में हमने सुल्तान अहमद मॉस्क को शुरू किया। आज हमारा ये लेक्चर नंबर 15 जो है, इसके पैराग्राफ नंबर 5 टू ऑनवर्ड हम इसकी ट्रांसलेशन और इसके मुश्किल अल्फाज के मीनिंग को देखेंगे। सो पैराग्राफ नंबर 5 के ये कुछ मुश्किल अल्फाज हैं जो आपके सामने लिखे हैं और ये उसकी ट्रांसलेशन है। पैराग्राफ नंबर 5 आपका इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है। सो इसके मीनिंग्स देखें। स्पेशियस वसी, मसलन खुला। सराउंडेड, घेरा हुआ है। वॉल्टेड, महराबी। आर्केड, राहदारी। अबलूजन, वजू करना या वजू की सहूलत होना। फाउंटेन, फवारा। मैग्नीट्यूड, जिसामत। कोर्टयार्ड, सेहन। हैंग, लटकाना। एंट्रेंस, दाखिली दरवाजा। सिंबॉलिक, अलामती। गेस्चर, इशारा। ह्यूमिलिटी, इनकसारी, आजिजी। डिवाइन, इल्हामी। सो ये तो पैराग्राफ नंबर 5 के कुछ मीनिंग्स थे। सो इसी के साथ हम पैराग्राफ नंबर 5 को पढ़ते हैं और साथ उसकी ट्रांसलेशन देखते हैं। द मस्जिद हैज अ स्पेशियस forecourt surrounded by the continuous vaulted arcade। यानी इस मस्जिद का सहन बहुत वसी है या किशादा है, खुला है, जो मुसलसल महराबी राहदारियों से घेरा हुआ है। मोहराबी कहते हैं बेटा इस तरह से, मतलब जो कॉस की टाइप में ऊपर से शेड बना हो। सो मोहराबी राहदारियों से ये घिरा हुआ है, जो भी इसका खुला सा सेम है। सो इट हैज अबलूजन फैसिलिटी ऑन बोथ साइड, यानी इसके दोनों अतराफ में वजू की सहूलत मौजूद है। यानी एक राहदारी अगर इधर है, दूसरी अगर इधर है, सो दोनों साइडों पर वजू की सहूलत मौजूद है। इन द सेंटर, इसके मरकज में, देयर इज अ फाउंटेन, एक फवारा लगा हुआ है, यानी दरमियान में एक फवारा है। विच इज rather स्मॉल इन कंट्रास्ट विद द मैग्नीट्यूड ऑफ द कोर्टयार्ड, यानी इसके दरमियान में एक फवारा है जो सहन की वसत के लिहाज से निस्बतन थोड़ा सा छोटा है। यानी अगर एक जो सहन है काफी बड़ा है, तो उसके सेंटर में उस सेन के मुकाबले में छोटा एक फवारा लगा हुआ है। A heavy iron chain is hung at the upper part of the court entrance at the western side. Western side mean मगरिब की जानिब। जो दाखिली दरवाजा है उसके रास्ते में एक चेन लटक रही है, लोहे की जंजीर लटक रही है। सो मुहावरा तर्जमा इसका क्या लिखेंगे? मगरिब की जानिब सहन में दाखिले के बालाई हिस्से पर, यानी जो इसका जो एंट्रेंस लेवल अपर पार्ट है, यानी इसके बलाई हिस्से पर एक लोहे की जंजीर लटकी हुई है। दिस साइड वाज मेंट फॉर द सुल्तान अलोन, यानी ये हिस्सा सिर्फ सुल्तान के लिए मखसूस था। यानी उस हिस्से में या उस तरफ से सिर्फ सुल्तान अहमद जो था वही सिर्फ दाखिल हो सकता था, बाकी और कोई बंदा वहां से नहीं आ सकता था। The chain was put there so that the Sultan had to lower his head every time he entered the court। वो ये जंजीर वहां पर इसलिए लगाई गई थी ताकि हर मर्तबा सुल्तान को दरबार में दाखिल होते हुए अपना सर झुकाना पड़े। यानी अगर जंजीर लटक रही थी तो सुल्तान जब भी कभी वहां से अंदर दाखिल होता, सो वो अपना सर ऐसे झुकाकर अंदर दाखिल होता ताकि वो अल्लाह ताला के सामने झुक कर आ रहा है।
اگر جانے انجانے میں کبھی انجان طریقے سے وہ ایسے داخل ہو جاتا اور وہ اس کو یاد نہ رہتا سر جھکانا، اس لیے انہوں نے وہاں پر زنجیر لگا دی. It was the symbolic gesture to ensure the humility of the ruler in the face of the divine power. یعنی یہ اللہ تعالیٰ کے سامنے حکمران کی عاجزی، انکساری کو یقینی بنانے کا ایک علامتی انداز بھی تھا. یعنی ایک علامتی انداز یہ تھا کہ ایک حکمران جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے یا اس کی حضوری میں جب کبھی جاتا ہے تو وہ اپنا سر کو جھکا کر جاتا ہے. سو اس وجہ سے وہ زنجیر جو تھی اس داخلی دروازے کے آگے لٹکائی گئی تھی. سو یہاں پر ہمارا پیراگراف نمبر 5 جو ہے وہ کمپلیٹ ہوا. سو اسی کے ساتھ ہم نیکسٹ پیراگراف دیکھتے ہیں. ساتھ پیراگراف نمبر 6. پیراگراف نمبر 6 کے کچھ ورڈز میننگ ہیں جیسے فلیم پوائنٹ، بڑکیلا یا شوخ، سائپرس سرو یا سفیدے کے درخت، انٹیریئر اندرونی، لوور لیول نچلی منزل، ہینڈ میڈ ہاتھ سے بنی ہوئی، ٹولپ ڈیزائن گلے لالا کے نمونے. ٹولپ جو ہے وہ ایک پھول کا نام ہے. سو اس کو ہم اردو میں گلے لالا بولتے ہیں. تو ڈیزائن مطلب نمونے، گلے لالا کے ڈیزائن والے نمونے. سو پیراگراف نمبر 6 کو دیکھیں. لکھا ہے the interior of the masjid at the lower level is lined with more than 20,000 handmade ceramic tiles in more than 50 different tulip designs. یعنی مسجد کے اندرونی حصے کی نچلی منزل پر 50 سے زائد گلے لالا کے نمونوں والی 20,000 سے زائد ہاتھ سے بنی ٹائلیں لگائی گئی ہیں. At the gallery level, the design becomes flamboyant with representation of flowers, fruit and cypress. یعنی گیلری کی سطح پر پھولوں، پھلوں اور سفیدے کے درختوں کی نمائش سے جو ڈیزائن یا نمونے ہیں وہ اور زیادہ شوخ یا بڑکیلے ہو جاتے ہیں. یعنی یہ دیکھیں نا، فلیم پوائنٹ کا ہم نے لکھا بڑکیلے یا شوخ. سو گیلری سطح پر جو ڈیزائن، جو ٹائلیں لگائی گئی ہیں ان کے اوپر پھولوں کے، پھلوں کے اور سفیدے کے درختوں کے ڈیزائن بنے ہوئے ہیں. سو وہ اور زیادہ، یعنی ان کی نمائش سے جو ڈیزائن ہے وہ اور زیادہ شوخ اور بڑکیلے ہو جاتے ہیں. یعنی مسجد کے اندر جو سجاوٹ کی گئی ہے. سو یہاں پر ہمارا پیراگراف نمبر 6 کمپلیٹ ہوا. تو اسی کے ساتھ ہم نیکسٹ پیرا دیکھتے ہیں. پیراگراف نمبر 7 کے بھی کچھ ورڈز اور ان کے میننگ. اڈورنڈ سجا ہوا، اسٹینڈ رنگ دار، انٹریکیٹ پیچیدہ، چیندیلائر فانوس، الومینیٹ روشن، ورسز آیات نیچرل لائٹ قدرتی روشنی. اب اس کی ٹرانسلیشن دیکھتے ہیں. The upper level of the interior is adorned with blue paint. یعنی مسجد کا جو اندرون حصے کو یا مسجد کے اندرون حصے کی بلائی سطح نیلے رنگ سے سجائی گئی ہے. More than 200 stained glass windows with intricate designs allow natural light to brighten up its interior and the chandeliers further illuminate it with their glow. یعنی 200 سے زائد رنگدار شیشوں والی کھڑکیاں جن پر پیچیدہ ڈیزائن بنے ہوئے ہیں اس کے اندرون کو چمکانے کے لیے قدرتی روشنی کو اندر آنے دیتی ہیں. اور جو فانوس ہیں وہ مزید اپنی چمک دمک سے اس کو روشن کر دیتے ہیں. The decoration include آیات from the Holy Quran. سجاوٹ میں قرآن پاک کی آیات شامل ہیں. And the floor are covered with carpet. اور جو فرش پر قلین بچھے ہوئے ہیں. سو بیٹا یہاں پر ہماری آج کی ٹرانسلیشن پیراگراف نمبر 7 کی بھی کمپلیٹ ہوئی. سو اس لیکچر کے اندر ہم نے پیراگراف نمبر 5, 6 اور 7 کو کمپلیٹ کیا اور میں امید کروں گا کہ آپ نے دل لگا کر اس کو دیکھا ہوگا. سو بیٹا لیکچر پسند ہے تو لائک ضرور کریں اور زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. سو اپنا بہت خیال رکھیں. ٹیک کیئر. بائے بائے. گاڈ بلیس یو آل.